हेलो स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है यूज़ ऑफ कलर्स एंड फ्लेवर्स। एक इंतहाई इम्पोर्टेंट टॉपिक है जी। इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से इसकी एप्लीकेशंस बहुत ज़्यादा हैं और एग्ज़ाम्स के अंदर भी जो है वो आ सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं कलर्स की। कलर्स जो हैं ये या फूड कलर्स ये खुराक का एक बहुत ही अहम जुज़्व है। कलर खुराक में बहुत अहम किरदार अदा करते हैं, खुराक की अपीयरेंस को बढ़ाते हैं और इसके साथ साथ इससे खुराक की जो है वो अट्रैक्शंस भी बढ़ना शुरू हो जाती हैं। और सबसे जो इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है कलर के हवाले से वो ये कि इसकी बुनियाद पे हम खुराक की क्वालिटी का जो है वो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आइदर फूड इज़ टोटली मैच्योर और अनमैच्योर, उसके खुराक पक चुकी है या भी अपनी कच्ची फॉर्म या अनमैच्योर फॉर्म के अंदर पाई जाती है। तो एज एन इंडिकेटर के तौर पे भी ये हमें बता रहा होता है। तो बेवरेज इंडस्ट्री जो होती है उसके अंदर कलर्स जो है वो बहुत ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं और कलर्स की बुनियाद पे हम जो है वो दो किस्म के कलर्स जो हैं वो इस्तेमाल हो रहे हैं। इनमें एक है आर्ट नेचुरल कलर्स और दूसरे हैं सिंथेटिक कलर्स। नेचुरल कलर्स जिनको कुदरती रंग कहा जाता है, जो सिंपल मेथड्स के ज़रिए तैयार किए जाते हैं, और दूसरे जो सिंथेटिक्स हैं दीज आर प्रिपेयर्ड इन लेबॉर्ट्रीज, डिफरेंट केमिकल रिएक्शंस की मदद से तैयार किया जाता है। तो अब वन बाई वन हम इनको दोनों को डिस्कस करते हैं, दोनों क्लासेस को। नेचुरल कलर में सबसे पहला नंबर आता है जी कैरमल कलर। कैरमल कलर जो है ये बेवरेज इंडस्ट्री स्पेशली कार्बोनेटेड बेवरेज की तैयारी के दौरान बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। कैरमल कलर जो है ये कार्बोहाइड्रेट्स से तैयार किया जाता है, मगर ज़्यादा मिकदार की तैयार करने के लिए हम कॉर्न सिरप जो है उसका इस्तेमाल करते हैं। तो उसको डिफरेंट रिएक्शंस की मदद से जो है वो कॉर्न सिरप को ट्रीट किया जाता है और उसके फाइनली नतीजे में जो है वो कैरमल कलर हमारा तैयार हो जाता है और हम उसको बेवरेज के अंदर इस्तेमाल करते हैं। कैरमल कलर जो है उसको अगर कॉर्न सिरप से तैयार करना है तो उसके लिए हमें जो है वो कॉर्न जो स्टार्च है उसको सबसे पहले एसिड की मदद से जो है वो हाइड्रोलिसिस करवाना पड़ेगा। हाइड्रोलिसिस मींस ब्रेक डाउन, यानी उसको बुनियादी अज्जा में चेंज करना पड़ेगा तेज़ाब की मदद से। और फिर वो जो हाइड्रोलाइज प्रोडक्ट आपको हासिल होगी उसको हम फिर एक एंजाइम है अल्फा अमाइलेज, उसके साथ ट्रीट करेंगे अंडर कंट्रोल कंडीशंस एंड पैरामीटर्स। तो फाइनल प्रोडक्ट्स जो है हमारे पास एक बल्क क्वांटिटी की शक्ल में आएगी, उसे हम कैरमल कलर्स जो है वो कहेंगे और इसको हम फिर डिफरेंट प्रोडक्ट्स के अंदर जो है वो यूज़ करेंगे। सेकंड हमारा जो नेचुरल कलर है दैट इज़ कैरोटीनॉइड्स। कैरोटीनॉइड्स इज़ रिलेटेड टू बीटा कैरोटीन्स। कैरोटीनॉइड्स मेनली ये येलो कलर का जो है वो शेड प्रोवाइड करते हैं हमारी फूड्स को, और ये एक नेचुरल कलर है जो कि सबसे ज़्यादा कैरेट्स के अंदर जो है वो पाया जाता है। तो कैरेट्स की कंजप्शन के पीछे एक बड़ी रीजनिंग ये भी होती है कि इसके अंदर कैरोटीनॉइड्स पाए जाते हैं और मुख्तलिफ मशरूबात की तैयारी में इसको जो है वो इस्तेमाल किया जाता है, कैरोटीनॉइड्स बीटा कैरोटीन्स को। सेकेंडली टैनिन्स जो है ये एक नेचुरल कलर है। इसकी केमिस्ट्री है कि ये पॉलीफिनोलिक कंपाउंड्स है, खुशबू भी देता है और फाइनली जो है वो कलर भी थोड़ा सा जो है इसमें प्रोवाइड करता है किसी भी बेवरेज के अंदर। तो टैनिन्स जो है ये फलों के अंदर भी पाया जाता है, लेकिन मोस्टली जो है ये बेसिकली टैनिन्स आर रिलेटेड टू टी प्लांट्स, जो ये चाय के अंदर, चाय की पत्तियों के अंदर, कॉफ़ी के अंदर जो है इसमें पाया जाता है
اور ہم اس کو جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں ڈفرینٹ پروڈکٹس کے اندر. اب سیکنڈ کلاس آف کلر جو آتی ہے وہ سنتھیٹکس کلرس. تو سنتھیٹک کلرز بیسکلی یہ اس وقت تیار کیے جاتے ہیں جب ہماری قدرتی جو رنگ ہے نا ان کی ڈیمانڈ پوری نہیں ہو رہی، تو ہم پھر لیبارٹری کے اندر ڈفرینٹ کیمیکل کے نتیجے میں کیمیکل ریئیکشنز کے نتیجے میں ہم سنتھیٹکس کلر جو ہیں وہ تیار کرتے ہیں، مصنوعی رنگ تیار کیے جاتے ہیں. تو مصنوعی کلر زیادہ تر کیمیائی طریقے سے تیار کیے جاتے ہیں اور پھر ان کا استعمال مشروبات کے اندر، کنفیکشنری کی پریپریشنز کے اندر جو ہے وہ کیا جاتا ہے. مصنوعی کلر جو ہے وہ ان میں ڈفرینٹ اگزامپلز جو ہیں وہ آتی ہیں. مثلا ہمارا لائم یلو جو ہے یہ یلو شیڈ پرووائڈ کرتا ہے فوڈ کو. راسبیری ریڈز یہ جناب جیمز کے اندر یوز ہوتا ہے. ڈفرینٹ یہ اسٹرابری کا جو بیوریج ہے اس میں یوز ہوتا ہے. ٹاٹرازائنز اور سن سیٹ یلو، دیز آر آل سنتھیٹک کلرز اینڈ وچ آر پریپیئرڈ ان دا لیبارٹریز. اب ہم دوسری لیتے ہیں جی کلاس فلیورز کے حوالے سے. تو فلیورز جو ہیں یہ بھی اپروکسیمیٹلی اس وقت 12,000 کے قریب جو ہے وہ ڈفرینٹ فلیورز مارکیٹ کے اندر اویلیبل ہیں. ڈفرینٹ اروماز خوشبو کی شکل میں پائے جاتے ہیں. تو فلیور ایسے کمپاؤنڈز یا ایڈیٹیوز ہوتے ہیں جن کو خوراک میں شامل کر کے فوڈ کے ذائقے اور خوشبو کو بہتر بنایا جا سکتا ہے. فوڈ کے اندر جتنے مرضی انگریڈینٹس ڈال دیں، اگر آپ نے بیچ میں فلیور ایڈ نہیں کیا تو وہ انگریڈینٹس اپنی ایفیشنسی نہیں دکھائیں گے، اپنی جو ہے وہ ان کا اثر دکھائی نہیں دے گا. تو فلیورز قدرتی طور پہ بھی ایکسٹریکٹ کیے جاتے ہیں یا پھر کیمیائی طور پر لیبارٹری میں بھی ان کو تیار کیا جاتا ہے اگر آپ نے بلک کوانٹٹی کے اندر جو ہے وہ ان کو تیار کرنا ہو. تو فلیورز اور آلسو ان کی دو ٹائپس ہیں، نیچرل فلیورز اینڈ سنتھیٹک فلیورز. تو نیچرل فلیورز کے اندر جو ہے وہ ہمارا سب سے پہلا آتا ہے جو فلیور وہ لیمونین کمپاؤنڈس. لیمونین جیسا کہ اس کے نام لیمونینز سے ظاہر ہے کہ یہ والا جو فلیور ہے یہ زیادہ تر سٹرس فروٹس کے اندر جو ہے وہ پایا جاتا ہے، ان کے چھلکوں کے اندر پایا جاتا ہے. ہم پھر وہاں سے اس کو ایکسٹریکٹ کرتے ہیں، اس کی ڈسٹیلیشن کی جاتی ہے اور ڈسٹیلیشن کے بعد فوراً سے اس کو کنڈنسیشن کر کے جو ہے وہ اس فلیور کو ایکسٹریکٹ کرتے ہیں. یہ والا فلیور آئلی نیچر کا ہوتا ہے اور زیادہ تر ہم اس کو سٹرس ڈرنکس جو ہیں وہ ان کے اندر اس کو استعمال کرتے ہیں اور یہ ایک یونیک سا فلیور ہے، مارکیٹ کے اندر پایا جاتا ہے. سیکنڈ جو ہمارا نیچرل کلر ہے وینیلین. یہ والا فلیور جو ہے یہ ونیلا کا جو ہے وہ ایروما پرووائڈ کرتا ہے اور ہم اس کو بھی جو ہے وہ ایکسٹریکشنز کے میتھڈ کے ذریعے جو ہے وہ تیار کرتے ہیں اور اس کو تیار کرنے کے بعد پھر ہم اس کو مختلف سوڈا مشروبات، وائن، چاکلیٹ یا آئس کریمز کے اندر جو ہے وہ اس کا استعمال کرتے ہیں تاکہ ان کی کوالٹی کو بہتر بنایا جا سکے اور کنزیومر کی ڈیمانڈ کو پورا کیا جا سکے. تھرڈ نیچرل فلیور از کیرمل فلیورز. کیرمل یہ ایک بہت ہی کامن فلیور ہے جو کہ بیوریج انڈسٹری کے اندر استعمال کیا جاتا ہے. یہ والا فلیور کیرملائزیشنز کے ریئیکشنز کے ذریعے بنایا جاتا ہے. کیرملائزیشنز مینز برننگ آف شوگر سکروز ان دی ایبسنس آف واٹر از نون ایز کیرملائزیشنز، اور اس کے نتیجے میں کیرمل فلیور بنتا ہے اور کیرمل کلر بنتا ہے. اس قدرتی فلیور کو زیادہ تر کاربونیٹڈ مشروبات، پیپسی، کوک کے اندر جو ہے وہ اس کو استعمال کیا جاتا ہے اور ان کی کوالٹی کو بہتر بنایا جاتا ہے. اب آتے ہیں جی ہم سنتھیٹک فلیورز کی طرف، مصنوعی رنگ.
सिंथेटिक फ्लेवर्स मतलब जो हमारे कुदरती रंग होते हैं, कुदरती फ्लेवर्स जो होते हैं, ये हमारी इंडस्ट्रियल डिमांड को पूरा नहीं कर सकते। वहाँ पे बेवरेजेस की प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा है, जूसेस की प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा है, तो कुदरती जो नेचुरल कलर्स हैं कैन नॉट फुलफिल द डिमांड ऑफ इंडस्ट्रियल डिमांड। सो हमें फिर जो है वो सिंथेटिक्स फ्लेवर्स पे डिपेंड करना पड़ता है। इन फ्लेवर्स को हम लेबॉर्ट्रीज़ के अंदर डिफरेंट रिएक्शंस के ज़रिए तैयार करते हैं। मसनूई फ्लेवर दर्जा झैल हैं जी। सबसे पहले है इथाइल ब्यूटायरेट, ये एक केमिकल है, इसकी स्मेल पाइनएप्पल फ्लेवर जैसी होती है। अमाइल एसीटेट, ये जो है वो बनाना फ्लेवर प्रोवाइड करता है। और इसके अलावा जो है वो हमारे पास बेंजाइल एल्डिहाइड, ये जो है वो आलमंड फ्लेवर जो है वो प्रोवाइड करता है। तो इसके अलावा बहुत सारे डिफरेंट फ्लेवर्स हैं जी। शुक्रिया।